अपडेट करें आपको, सुप्रीम कोर्ट में डिप्टी स्पीकर रूलिंग के खिलाफ दरखास्त पर समाअत जारी है और जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। अदालत ने साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार लतीफ आफरीदी को रोस्ट्रम पर बुलाया है। इसी पर बात करेंगे। मजीद हमारे साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदे रेहान शेख। रेहान शेख, अपडेट कीजिएगा, क्या सूरत हाल देख रहे हैं? बाकायदा तौर पर समाअत शुरू हो चुकी है? जी बिल्कुल, देखिए चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी जो बेंच है बाज़ाब्ता तौर पर समाअत शुरू कर दी गई है। डिप्टी स्पीकर पंजाब की रूलिंग के हवाले से जो परवेज इलाही की दरख्वास्त थी, जैसे ही समाअत का आगाज हुआ तो चीफ जस्टिस ने कहा कि यहाँ पर हम काफ़ी सुप्रीम कोर्ट बार के सदूर दे रहे हैं और मौजूदा सुप्रीम कोर्ट बार के जो सदर है जावेद आफरीदी, उन्होंने ये कहा कि हमारी एक आईनी पेटिशन जो है सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी गई है और उसके अंदर उन्होंने इस्तदा की है फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए, जिस पर अली जफर जो कि तहरीक इंसाफ के वकील भी हैं, उन्होंने एतराज़ उठा दिया है कि फुल कोर्ट की कोई ज़रूरत नहीं है। और इस वक्त जो है कमरा अदालत नंबर 1 में इस अहम तरीन केस की समाअत जारी है। दूसरी जानिब अगर हम बात करें तो वफाकी वजीर एहसन इकबाल, असद महमूद एहसन इकबाल यहाँ पर मौजूद हैं और दूसरी जानिब अगर हम बात करें तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, जिसमें फवाद चौधरी, फर्रुख हबीब, बाबर एवान, आजम सवाती और दीगर लोग मौजूद हैं। मोने सलाई काफ लीग की जानिब से यहाँ पर मौजूद हैं। आज रिप्लाई भी जमा होना है डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के हवाले से जो उन्हें कहा गया है। इसी तरह साबिक वज़ीर आज़म चौधरी शुजात का जो ख़त है उस हवाले से भी आज कमरा अदालत में जो है मजीद उस पर जो कोर्ट नंबर 1 है वो रोशनी डालेगा। अहम तरीन समाअत का 1 बजे का वक्त था जो इस वक्त शुरू हो चुकी है और सदर सुप्रीम कोर्ट बार ने अपना जो उनको रोस्ट्रम पर बुलाया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, उन्होंने जो अपना मुद्दा सामने रखा और उस पर उन्होंने कहा कि फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए, जिसको बैरिस्टर अली जफर तहरीक इंसाफ के जो वकील हैं उन्होंने उसको चैलेंज भी कर दिया है। अच्छा रेहान, ये भी जानना चाहेंगे, बताया जा रहा था कि सियासतदानों को आने से मना किया गया है। जब दोनों तरफ के फरीकों को मना किया गया है तो यहाँ पर तो आप बता रहे हैं कि दोनों तरफ से लोग मौजूद हैं, इवन के काफ लीग के मोने सलाही भी यहाँ पर मौजूद हैं। जी बिल्कुल, देखिए गुज़श्ता रोज़ जो कहा गया था कि सुप्रीम कोर्ट में जो है वर्कर्स और कारकुनान की इजाज़त नहीं होगी, सिर्फ रहनुमा और फ्रीकैन आ सकते हैं। सुबह एक आर्डर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मोअज़्ज़ज़ जज की जानिब से आया गया था कि सिर्फ फ्रीकैन आएंगे और सियासी रहनुमा भी यहाँ पर नहीं आएंगे। उसके बाद जो है सुप्रीम कोर्ट ने जो इजाज़त दे दी और जो सियासी जितने रहनुमा हैं उनको आने की इजाज़त दी है, फ्रीकैन को भी है, लेकिन जो कारकुनान बड़ी तादाद में सुप्रीम कोर्ट के अहाते से काफ़ी दूर है उनको मना किया गया था। एक खदशा ये था कि यहाँ पर हुकूमती कारकुनान जमा होंगे, इसके साथ तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी जमा होंगे तो रेड जोन के एरिया में कोई भी नाखुशगवार वाक़या पेश आ सकता है। उसके तनाजुर में जो है मना किया गया था। सुबह यहाँ पर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाबर एवान और आजम सवाती आए तो हुकूमती जानिब से ये एक एतराज़ उठाया गया, तो बाद अज़ां सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया चूँकि वो लाइसेंस शुदा हैं, उनको सुप्रीम कोर्ट आने की इजाज़त है, इसलिए उनको इजाज़त दी गई है। उसके बाद यहाँ पर मुज़ाकरात हुए और मुज़ाकरात के बाद ये तय पाया कि जो सियासी रहनुमा हैं, कायदीन हैं, बड़े लीडर हैं, सिर्फ वो कमरा अदालत के अंदर जा सकते हैं। जिसके बाद वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह, असद महमूद और एहसन इकबाल वो यहाँ पर आए, मोने सलाई भी आए। अब हम ये कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर जो रहनुमा हैं, बड़े रहनुमा हैं, उनको इजाज़त दे दी गई है, लेकिन कारकुनान की अगर हम बात करें तो कारकुनान को अब भी कारकुनान को इजाजत नहीं दी गई है और कुछ रहनुमा जिनके लिस्ट एक पेश की गई थी वो तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं, फरीकैन भी यहाँ पर मौजूद हैं। ये जानना चाहेंगे, सुप्रीम कोर्ट में पीपल्स पार्टी ने भी फरीक बनने की इस्तदा की है, फिर वो आज ही क्या मंजूर की जाएगी और आज ही फिर वो फरीक बन के पेश हो सकते हैं समाअत के दौरान? क्या ऐसा हो सकता है? जी बिल्कुल, देखिए आज 2 सुप्रीम कोर्ट में हम कह सकते हैं कि दरख्वास्तें जमा हुई हैं, कराई गई हैं। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर दरख्वास्त दायर कर दी गई है। उनके वकील जो नाइक साहब हैं, फारूक एच नाइक,
ان کی جانب سے یہ درخواست جو ہے وہ یہاں پر جمع کروائی گئی ہے اور اس میں کہا گیا ہے کہ چونکہ ہمارا بھی ایک سیاسی جماعت سے تعلق ہے، حکومت کے ہم اتحادی ہیں، تو اس کیس میں ہمیں بھی فریق بنایا جائے۔ دوسری جانب JUI جو کہ حکومتی اتحاد میں شامل ہے، ان کی جانب سے بھی ایک درخواست جمع کروائی گئی ہے، لیکن اس درخواست کا جو سب سے بڑا مین فوکس اور مین مدعا وہ یہ ہے کہ چونکہ اہم نوعیت کا معاملہ ہے، اس لیے اس پر فل کورٹ تشکیل دیا جائے۔ یہ دو درخواستیں آج جمع کروائی گئی ہیں اب سے تقریباً گھنٹہ ڈیڑھ پہلے۔ اب یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی صوابدید ہے کہ کیا وہ ان کو جو فریق بننے کی درخواست ہے کیا ان کو ساتھ اٹیچ کرتی ہیں یا نہیں کرتی، لیکن درخواستیں باضابطہ طور پر جمع کروا دی گئی ہیں۔ اچھا، درخواستیں باضابطہ طور پر جمع ہو گئی ہیں، لیکن ریحان شیخ یہ جاننا چاہیں گے، جیسے کہ آپ نے کہا سماعت شروع ہوئی جس کے بعد فوری طور پر یہ بات کی گئی کہ فل کورٹ بینچ جو ہے وہ اس کی سماعت کرے، دوسری جانب سے بیرسٹر علی ظفر نے اس کو کاؤنٹر کیا ہے، یعنی کہ سماعت شروع ہونے کے بعد پہلی بحث جو ہے وہ اس بات پر ہو رہی ہے کہ 3 رکنی بینچ کرے گا، فل کورٹ بینچ کرے گا یہ سماعت۔ جی بالکل، دیکھیے آج جیسے ہی سماعت شروع ہوئی تو چیف جسٹس اور دیگر 2 ججز یہاں پر آئے، تو آتے ہی جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے کمرہ عدالت کی جو فرنٹ رو ہے اس پر نظر ڈالی، تو سپریم کورٹ بار کے موجودہ اور جو ایکس پریزیڈنٹ تھے وہ یہاں پر بیٹھے تھے، تو انہوں نے سماعت کا آغاز ہی یہاں سے کیا کہ آج یہاں پر سپریم کورٹ بار کے کافی صدور نظر آ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے موجودہ سپریم کورٹ بار کے جو صدر ہیں جاوید لطیف ان کو بلایا اور روسٹم پر بلا لیا۔ روسٹم پر جیسے ہی سپریم کورٹ بار کے صدر آئے انہوں نے کہا کہ ہماری میٹنگز ہوئی ہیں سپریم کورٹ بارز کی، کافی طویل میٹنگز ہوئی ہیں، کچھ لوگ نے ویڈیو لنک پر بھی ہمیں جوائن کیا۔ اس کے بعد ہم نے یہ پایا ہے کہ ایک آئینی درخواست ہم نے دی ہے وہ آپ کے اس وقت پاس ہے، اور ہماری اس کے اندر یہ استدعا ہے کہ چونکہ یہ اہم نوعیت کا معاملہ ہے اس کے لیے ایک فل کورٹ جو ہے وہ تشکیل دیا جائے۔ یہ انہوں نے استدعا رکھی، اور جیسے ہی انہوں نے استدعا رکھی تو سپریم کورٹ کے وکیل جو ہیں بیرسٹر علی ظفر انہوں نے فوراً اس کو چیلنج کیا اور روکا اور اس کی مخالفت کر دی اور کہا کہ اس معاملے پر فی الوقت جو ہے فل کورٹ کی جو ہے ضرورت نہیں ہے۔ اس سے قبل جب پنجاب کا جو معاملہ آیا تھا یہی معزز 3 ججز تھے جنہوں نے سماعت کی تھی، اور پچھلی سماعت جو لاہور رجسٹری میں ہوئی تھی اس کے جو ریمارکس تھے معزز ججز کے، معزز عدالت کے، اس سے جو پاکستان تحریک انصاف کے وکلا اور تحریک انصاف کے لوگ اس کو تسلی بخش قرار دے رہے تھے، اور ان کا خیال تھا کہ جب اسلام آباد سپریم کورٹ میں اسی کیس کی جب سماعت ہوگی تو پریویس ریمارکس کو دیکھتے ہوئے ان کو کافی امکان تھا کہ فیصلہ ان کے حق میں آ سکتا ہے، ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ ہے اس کو غلط قرار دیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد حکمران جماعت کا جو ہے آپس میں مشاورت ہوئی، لیگل ونگ آپس میں بیٹھے، تو انہوں نے اس چیز کو ڈیسائیڈ کیا کہ ایک نئی درخواست دائر کی جائے اور اس میں کہا جائے کہ 3 رکنی بینچ کے بجائے فل کورٹ تشکیل دیا جائے۔ یہی وہ وجہ ہے کہ JUI کی جانب سے جو درخواست کامران مرتضیٰ سینیٹر انہوں نے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے فاروق ایچ نائک نے یہ درخواست دی، اور درخواست کے اندر یہی مدعا رکھا کہ فل کورٹ تشکیل دیا جائے، اور اس کے بعد پاکستان جو سپریم کورٹ بار کی جو پاکستان بار کونسل اس کی بھی ایک درخواست ہے، جاوید لطیف جو کہ پریزیڈنٹ ہیں سپریم کورٹ بار کے، ان کی درخواست کا لب الباب اگر ہم بتائیں 1 لائنر تو اس میں بھی انہوں نے یہی استدعا کی تھی کہ فل کورٹ تشکیل دیا جائے، لیکن اس کو تحریک انصاف کے وکیل نے ایسا کرنے سے اس پر اعتراض اٹھایا ہے۔ اب یہ اس وقت جو ہم بات کریں سپریم کورٹ آف پاکستان اور معزز بینچ جو ہے چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی، یہ مکمل طور پر اس کا صوابدید ہے، کیا یہی 3 رکنی بینچ جو ہے مزید سماعت کرے گا یا پھر اس کے لیے فل کورٹ تشکیل دیا جائے۔ یہ سپریم کورٹ کا سپریم کورٹ کی صوابدید ہے۔ ٹھیک، ریحان شیخ ہمارے ساتھ رہیے گا، مزید تفصیلات بھی آپ سے لیتے رہیں گے۔ سپریم کورٹ میں ڈپٹی اسپیکر رولنگ کے خلاف درخواست پر باقاعدہ طور پر سماعت شروع ہو چکی ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ سماعت کر رہا ہے، اور عدالت نے سابق صدر سپریم کورٹ بار لطیف آفریدی کو بلایا، اور اس موقع پر ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جس طریقے سے ایک متفقہ طور پر درخواست دائر کی جا رہی ہے حکومت کی جانب سے فل کورٹ بینچ کے لیے، تو اس پر اس وقت بحث کا سلسلہ جاری ہے۔